औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो 27 रजब के हवाले से है। अगर आप इसमें मेरी बताई गई एक सफ़ेद चीज़ का सदका दे देंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे। आपकी बेशतर जो मुश्किलात हैं, जो आपके ऊपर जो भी परेशानियाँ इंशाअल्लाह अल्लाह करीम उसको ख़त्म फरमा देंगे। सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले हमें ये जानना होगा कि रजब है क्या? रजब का महीना क्या है? कुरान और हदीस में इसके हवाले से क्या फ़रमाया गया है? उलमा के अक़वाल क्या हैं? इंशाअल्लाह ताला मैं आपको इसकी अमली तौर पर रहनुमाई आपके साथ ज़िक्र करूँगी। आपने वीडियो को एंड तक देखना है। उससे पहले मैं गुज़ारिश करना चाहूँगी अपने तमाम सुनने वालों से कि आपको कौन-सा महीना पसंद है, उस महीने का नाम कमेंट में लाज़मी लिख दें। रजब क्या है? सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि रजब कोई आम महीना नहीं है, बल्कि अल्लाह के मुंतखब महीनों में से है। कुरान करीम में इसकी वाज़ेह दलील मौजूद है। सूरह तौबा की आयत नंबर 36 में अल्लाह करीम फरमाते हैं कि अल्लाह के नज़दीक महीनों की तादाद 12 हैं, इनमें से 4 महीने हुर्मत वाले हैं। मुफस्सिरीन का इत्तफ़ाक़ है कि वो 4 हुर्मत वाले महीने ज़िलक़द, ज़िलहज, मुहर्रम और रजब है। रजब वाहिद महीना है जो पूरा का पूरा तन्हा हुर्मत वाला है। रजब को अल्लाह ने शहरुल्लाह यानी अल्लाह का महीना कहा। ऐसा क्यों कहा गया है? हज़रत उमर और दीगर सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन से मनक़ूल है कि रजब को शहरुल्लाह यानी अल्लाह का महीना कहा जाता है। इसका मतलब है कि इसमें गुनाह आम दिनों से ज़्यादा संगीन है, नेकी का अजर आम दिनों से कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है, जुल्म, नाइंसाफ़ी, बदज़ुबानी सख्त नापसंदीदा की गई है। इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हुर्मत वाले महीनों में अल्लाह ताला नेकी का अजर बढ़ा देते हैं। उसके अलावा इस महीना में यानी 27 रजब और वाक़या मेराज मुकम्मल एक हकीकत के तौर पर बयान किया गया है। वाक़या मेराज क्या है? ये वो रात है जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा की तरफ ले जाया गया, फिर आसमानों की सैर कराई गई, अल्लाह से बराह रास्त कलाम किया और नमाज का तोहफ़ा मिला। कुरान करीम से इसको सुने बनी इसराइल में साबित किया जाता है। इसकी आयत नंबर 1 में अल्लाह फरमाते हैं, सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन। ये आयत है यानी कि पाक है वो ज़ात जो ले गई अपने बंदे को रात के वक्त। मेराज के वाक़े को ये आयत जो है वो कतई तौर पर साबित करती है। अहम जो इसमें जो ये बात है कि इसमें हमने जो जिस तौर पर ये वीडियो बनाई है, क्या 27 रजब ही मेराज की रात थी? तो बाज़ मौरख़ीन के नज़दीक 27 रजब ही वो रात थी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह करीम ने आसमानों में बुलाया। लेकिन बाज़ के नज़दीक जो है वो रमज़ानुल मुबारक थी और बाज़ के नज़दीक रबीउल अव्वल थी। अब मेराज का इनकार नहीं है, मगर 27 रजब को तारीख़ी जो है वो यकीनी तारीख़ कहना, इसमें एहतियात की जो है वो ज़रूरत है। क्या 27 रजब में कोई ख़ास इबादत की जाए या कोई ऐसी इबादत जो साबित हो, तो ये हमें जानना बहुत ज़रूरी है कि बहुत सारे लोग बहुत सी इबादतें हैं वो बताते हैं कि 27 रजब में ये अमल कर लें, ये अमल कर लें। तो मैं आपसे ये बात ज़िक्र कर दूं कि इसकी ना कोई मखसूस नमाज ज़िक्र है, ना मखसूस रोज़ा ज़िक्र है, ना कोई मखसूस रकात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से या किसी भी सही हदीस से ख़ास 27 रजब के हवाले से साबित नहीं है। लेकिन ये बात याद रखें कि नफिल इबादत हर वक्त कर लेनी जायज़ है, ख़ास कर हुर्मत वाले महीनों में। इसलिए अगर कोई नफिल नमाज पढ़े, सदका दे, दुआ करे तो ये बिद्दत नहीं है बल्कि नेकी है, बशर्त कि इसे फ़र्ज़ या सुन्नत ना समझे बल्कि सवाब की नीयत से करे। अब सदका की फ़जीलत बहुत ज़्यादा आई है, तो अगर रमज़ानुल मुबारक में या रजब के महीने में ये जो भी अल्लाह ने हुर्मत वाले महीने, जैसे कि सहाबा ने भी फरमाया कि इसमें अजर बढ़ा दिया जाता है, तो इसमें अगर सदका करेंगे तो बहुत ज़्यादा अजर मिलेगा। इसके हवाले से सूरह बकरा की आयत नंबर 261 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, मसलुल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम फ़ी सबीलिल्लाहि कमसलि हब्बा, यानी कि
اللہ کے راستے میں ایک چیز بھی اگر کسی نے صدقہ کی، ایک دانہ بھی صدقہ کیا، تو وہ ایسے ہے جیسے 7 خوشے، ہر خوشے میں 100 دانے یعنی 700 گنا تک بڑھا کر اللہ کریم اس شخص کو اجر دیتے ہیں جو اللہ کے لیے صدقہ نکالتا ہے۔ احادیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ صدقہ بلا کو ٹال دیتا ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث ترمذی کی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ اسی طرح نسائی کی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسکین پر صدقہ ایک صدقہ ہے اور رشتہ دار پر صدقہ 2 صدقے ہیں۔ تو سفید چیز کا صدقہ جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا، تو کیا سفید چیز کا صدقہ ہی حدیث سے ثابت ہے؟ تو ایسا بالکل نہیں ہے۔ پھر کیوں لوگ کہتے ہیں کہ سفید چیز کا صدقہ جو ہے وہ رجب میں دیا جائے؟ تو بزرگان دین کے تجربات میں ہے کہ یہ عوامی عرف ہے کہ روحانی علامت ہے سفید چیز کا صدقہ دینا۔ اس سے سفید رنگ کی علامت جو ہے وہ پاکیزگی سے کی جاتی ہے، نرمی سے کی جاتی ہے اور ضرورت کے تحت کی جاتی ہے۔ اب جن چیزوں کا آپ صدقہ دے سکتے ہیں، سفید چیزوں میں سے جو صدقہ آپ کر سکتے ہیں وہ چاول ہے، آٹا ہے، چینی ہے، سفید کپڑا ہے، مگر یاد رکھیں اثر رنگ میں نہیں، اثر نیت میں ہے۔ تو اگر آپ کوئی بھی ایسی چیز جو سفید رنگ کی ہے وہ نہیں کر سکتے، تو آپ اپنی نیت کو صاف رکھتے ہوئے، سفید دودھ کی طرح صاف رکھتے ہوئے آپ اللہ کے راستے میں جو بھی انشاءاللہ استطاعت حسب توفیق دیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دیں گے، آپ کی پریشانیوں کو، مشکلات کو اللہ تعالیٰ حل فرما دیں گے، کیونکہ صدقہ تو بلاؤں کو ٹالتا ہے، مشکلوں کو ٹالتا ہے، اور ہر اس چیز کو جو آپ اس مہینہ میں کریں گے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کا اجر بڑھا کر آپ کو ضرور دیں گے۔ کس طرح سے صدقہ آپ کی تقدیر بدل دیتا ہے؟ صدقہ جو ہے وہ ایک صلہ رحمی بھی ہے، اللہ تعالیٰ کی جو رحمتیں ہیں اس کو لے کر آتی ہے۔ تو انشاءاللہ جب آپ یہ چیزیں یعنی کہ سفید چیز کا، سفید مرغے کا صدقہ دے دیں، سفید آٹے کا، یا پھر آپ انڈے کا، چینی کا، جو بھی آپ سے بن پڑے، آپ سفید چیز کا صدقہ 27 رجب میں انشاءاللہ دیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی بیماریاں، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر بلا کو ٹالتا ہے، رزق میں فراوانی ہوگی۔ اگر آپ صدقے سے جیسے کہ جادو کے اثرات وغیرہ بھی ختم ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ وہ بھی آپ کے لیے جو ہے وہ آسانیاں فرما دیں گے اس معاملات میں بھی۔ اگر کوئی ایسا کام ہے جو آپ کا نہیں بن رہا ہے، آپ اس کی نیت سے کریں گے تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس ناممکن کو بھی اللہ تعالیٰ ممکن بنا دیں گے۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے تجربات ہیں کہ لوگوں نے انہیں کہا کہ آپ کا یہ کام نہیں ہو سکتا، آپ کی یہ بیماری دور نہیں ہو سکتی، آپ کا یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا، لیکن جب انہوں نے صدقے کے ذریعہ سے مدد لی، یعنی کہ صدقہ کرتے رہے، بیماری کا علاج کرتے رہے تو اللہ نے شفا دے دی۔ اس طرح صدقہ کرتے رہے اور جادو والی آیات پڑھتے رہے، یعنی کہ جو جادو کا توڑ تھی جیسے سورہ بقرہ یا سورہ آل عمران کی آیات ہیں، جب وہ پڑھتے رہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اس جادو کا توڑ بھی کر دیا۔ تو آپ جو بھی عمل کریں، جو بھی آپ وظیفہ کر رہے ہیں، جو بھی کر رہے ہیں، اس کے ساتھ اگر آپ صدقہ شامل کر لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی اس پریشانی کو، اس بیماری کو، اس آزمائش کو اللہ تعالیٰ ختم کر دیتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کی زندگی میں کوئی ناممکن کوئی کام آ گیا ہے جو آپ کو لگ رہا ہے حل نہیں ہو رہا، آپ دعاؤں کے ساتھ ساتھ صدقہ بھی کریں تو انشاءاللہ وہ ناممکن بھی اللہ کریم ممکن بنا دیتے ہیں۔ بے شک اللہ ہی وہ ذات ہے جو ہر چیز پر قادر ہے، آپ کی پریشانیوں کو ختم کرنے پر قادر ہے۔ تو یہ نیت آپ کے دل میں ہونی چاہیے، اور جس طرح میں نے پہلے تو آپ کو واضح فرما دیا ہے کہ 27 رجب میں صرف سفید چیز کا صدقہ سے مراد پاکیزگی ہے یا نیت کے صاف ہونے سے مراد دیا جاتا ہے، اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ کسی حدیث سے ثابت ہے۔ تو آپ نیت کو صاف رکھتے ہوئے اگر کسی اور چیز کا صدقہ دیتے ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ قابل قبول ہوگا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔